बस पुत्र पैरों ते भार ही नहीं पाया, धक्के खान डे दे सारे। नहीं बेटा अमल की तरफ आओ। आज तो बाद नंगे सिर कदी महफिल ते आना पक्का हो गया। हाँ पुत्र, उसको जब ये सोना ही नहीं लगता तो फिर क्यों सोना करके, यहाँ सर पे टोपी, यहाँ सर पे पग। बैब तो पुत्र चलो फिर अब मौसम काफ़ी ठीक हो गया, अल्लाह का शुक्र है हजरत। अल्लाह की तौफीक से, उसकी रहमत से हमने जुलाई में भी बांधी है हजरत, हमने अगस्त में भी बांधी है। मुझे वो पसीना मेरा ना, तो एक बच्चा मुझे कहता है हजरत गर्मी नहीं लगती, मैं लगती है। कहता है क्यों बंदे हो? हाँ मैं चलिया गर्मी वेखा या उन्होंने खुश होना वेखा लगती है सानू ही लगती गर्मी, लेकिन की करा गर्मी वेखा या उन्होंने खुश होना वेखा। किसी ने दसिया ही कि सिर ते बनिया वो खुश होते, असी उदू की बनी फिरन डे। ना करो बेटा, सोनिए कहा क्यों पुत्र अपना रंग छोड़ते। अब देखो ना, अल्लाह ना हमें दिखाए ना भाई हम देखते हैं। आप बच्चे बताते हो कि सिखों ने भी फिल्में बनानी शुरू की हुई हैं, उन्होंने भी इंडस्ट्री, फिल्म इंडस्ट्री शुरू। आप बच्चे ही हमें बताते हो कि वो मिसबाई साहब सिखा की फिल्म च बड़ा हीरो आया ना, तो हीरो ने भी पग बनी दी थी, हीरो ने भी पग बनी। वो चले हो उन्होंने फिल्म च अपने बाबे की पग नहीं छड़ी है, तुसी मस्जिद च छड़ छड़ी है। उन्होंने फिल्म च अपने बाबे, ये नहीं है कि गुरु नानक साहब की तालीमात में कोई फिल्म बनाना जायज़ है, को डांस जायज़ है, को नाचना जायज़ है। उसको पता है मैं गलत कर रहा हूँ, जो मैं कर रहा हूँ ये मेरे गुरु की तालीम नहीं। अल्लाह बेटा नंगे सिर तो उसको आना चाहिए, क्योंकि उसने कभी हीरोइन के दाएं नाचना है, कभी बाएं नाचना है, कभी आगे नाचना है, कभी पीछे नाचना है, उसने बालों को ऐसे ऐसे करना है। लेकिन यो पग बन के आन दे मेरे बाबे की पग है, फिल्म च उन्हें पग नहीं छड़ी। उम्मत ने हजरत जी मस्जिदों में टोपी और पग छोड़ दी है। फिर कहते हैं हालात ठीक नहीं। वाकई तेरे भी हालात कोई नहीं ठीक है, कि तेरे हालात ठीक होंगे तो इधरों भी ठीक ही होने सन, क्योंकि तेरे हालात नहीं ठीक तो फिर इधरों भी हालात। इसलिए बेटा ये बिल्कुल ना इस तरह करो, सोनी सिर ते टोपी या सोनी सिर ते जो ताड़ा दिल करे, लेकिन नंगे सिर नहीं। बेटा आप जहां चले जाओ आपको पग मिलेगी। आप करबला शरीफ जाओ ना, आपको उत्थे भी पग मिलेगी, क्योंकि लिखा है कि जब सारी शहादतें हो गई ना, अली असगर, हजरत अली अकबर, ओनो मोहम्मद, अबू बकर बिन अली, उमर बिन अली, उस्मान बिन अली, हाँ जी सब शहीद हो गए, सिर्फ इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला। तो किताबों में लिखा है जब इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला हो जाने लगे ना मैदान करबला में, तो पता सबसे पहला काम इमाम हुसैन पाक ने क्या किया? सबसे पहले उन्होंने अपने सर पे अपने नाना जान की पग बांधी है। पग करबला में भी है, पग करबला में भी है, उथे भी पग है। सबसे पहला जो काम इमाम अली मुकाम ने किया ना, अपने खैमे में वापस आ, सब शहादतें हो गई, सबसे पहला काम इमाम पाक ने क्या किया? अपने सर पे अपने नाना जान की पग बांधी है। हजरत मौला अली की तलवार को कमर से लटकाया, हजरत सैयदना अमीर हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ढाल को अपनी पुश्त पे लटकाया, और अम्मा फातिमा पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का एक हाथ से सिला हुआ कपड़ा अपनी कमर पे बांधा। पग आपको उधर भी मिलेगी। लेकिन मैं यही तो कहता हूँ कि हमने हजरत जी करबला से सिवाय लंगर और सबील के लिए ही कुछ नहीं है। क्या लिया है? मैं वैसे आपसे एक सवाल करने लगा, क्या लिया हमने? लिया कुछ? कुछ नहीं लिया हजरत करबला से। दिन आते हैं गुजर जाते हैं, कुछ नहीं लेते। मुहर्रम शरीफ आया, सिर्फ क्या लिया? सबील और लंगर, उसके अलावा कुछ नहीं लिया। अल्लाह हज़रत जी सबील और लंगर के हवाले से भी सुन लो, उलमा बैठे हैं, क़िबला सैयद साहब तशरीफ़ फरमाएं, हजरत अपना अपना मौक़िफ़ है। मैं वैसे हजरत जी को थोड़ा सा ना बच्चों की दिलजोई के लिए पी, बाकी मैं उस दिन बहुत खाने से गुरेज करता हूँ, क्योंकि उस दिन ना मेरे इमाम ने पानी पिया ना मेरे इमाम ने खाना खाया। अगर देखा जाए उसूली तौर पे तो
امام صاحب نے تو نہ 10 محرم کو پانی پیا، نہ انہوں نے 7 محرم کو پانی بند ہو گیا، ان پہ تو 3 دن سے پانی بند تھا، 7 بھی بند، 8 بھی بند، 9 بھی بند، 10 بھی بند، ان پہ تو کھانا بند تھا۔ اگر دیکھا جائے تو حضرت امام صاحب نے 10 محرم کو نہ پانی پیا، نہ امام صاحب نے کھانا، ہاں ہمیں بزرگوں نے کہا، انہوں نے کہا ٹھیک ہے انہوں نے نہیں کھایا، انہوں نے نہیں پیا، وہ اللہ کی رضا پہ راضی تھے، لیکن تم ان کی یاد میں کھلاؤ بھی اور، لیکن اگر اصولی طور پہ دیکھا جائے تو نہ لنگر اور نہ ہی، یہ تو ہوئے نا سائیڈ پہ حضرت۔ اب مجھے بتاؤ اس کے بعد ہم نے کربلا سے کیا لیا؟ اگر دیکھا جائے تو ڈھیر لگا ہے حضرت کربلا میں، صبر حسین، عزم حسین، فکر حسین، انداز حسین، استقامت حسین، رضا حسین، سجدہ حسین، نیزے پہ تلاوت حسین۔ حضرت بتاؤ کیا لیا تم نے؟ کچھ بھی نہیں لیا۔ مثال کے طور پہ صبر حسین پاک رضی اللہ عنہ، حضرت جی تروپا اس امت نے کربلا شریف سے صبر حسین میں سے نہیں لیا۔ میرا روز کا کام ہے، 4تھی تقریر کر رہا ہوں میں آج کے دن کی حضرت جی، 3 تقریریں اس سے پہلے میں کر چکا ہوں، 1 تقریر اس کے بعد ہی میں نے جا کے کر لی، اور ہر محفل کا اینڈ یہی ہے کہ محفل کے اینڈ پہ ابھی اس قوم نے جو نام حسین پاک کا لیتی ہے، چاولوں کا ایک شاپر یا ڈبہ لینے کے لیے اب ایک دوسرے سے لڑنا ہے انہوں نے حضرت جی۔ بات میں نے غلط تو نہیں کی؟ وجہ کیا؟ کیونکہ ہم نے کربلا میں سے صبر حسین سے کچھ حصہ، اگر اس قوم نے صبر حسین سے ایک تروپا بھی لیا ہوتا تو یہ قوم کبھی چاولوں کے شاپر اور ڈبے کے لیے ایک دوسرے سے نہ لڑتی ہے۔ صرف سبھی، اور اس کے بعد کچھ بھی نہیں، سجدہ حسین ہے، تلاوت حسین ہے۔ میں ایک سوال کرنے لگا ہوں، میں آ رہا ہوں میلاد شریف پہ بھی آہستہ آہستہ، میں کسی ایک بندے سے نہیں کہوں گا مجھے اونچی جواب دینا، دل میں جواب دینا تمہارا جواب مجھ تک آ جائے گا حضرت جی، لیکن جواب دینا ضرور ہے۔ لو جی، میں نے آپ کو سال میں 365 دن ہوتے ہیں، میں نے آپ کو 364 دنوں کی چھٹی دے دی حضرت، ایک دن بچا 10 محرم، یہ والی 10 محرم حضرت، اسے پچھلی کی نہیں میں پوچھ رہا، ٹھیک ہے جی۔ اس دن کیا ہوا؟ شہادت ہوئی، سر مبارک کو قلم کیا گیا، ان بدبختوں کا بوس پھر بھی نہیں تھما، انہوں نے پھر سر امام پاک کو نیزے پہ چڑھایا حضرت، اور پھر انہوں نے گلیوں میں آپ کے سر مبارک کو پھرایا حضرت۔ سیدنا زید بن ارقم فرماتے ہیں میں اپنی چھت پہ تھا، یزیدی گزر رہے تھے، سر پاک نیزے پہ تھا، اور میں کیا دیکھ سن رہا ہوں کہ سر مبارک سے تلاوت قرآن کریم کی آواز آ رہی ہے۔ حضرت جی 364 دنوں دی چھٹی، اللہ میرے لو چھٹی، اتوں چھٹی کوئی نہیں، اتنے جواب دینا ہے حضرت جی۔ میں چھٹی دی صرف اس 10 محرم، میں نوجوانوں سے پوچھنے لگا ہوں، 10 محرم کو سبیل بھی تھی، لنگر بھی تھا، صرف مجھے جواب دل میں دینا، تلاوت تھی؟ بھائی قرآن بھی پڑھا نا اس دن امام پاک نے، اگر سبیل اور لنگر ہے تو اس دن سجدہ بھی ہوا، اس دن نیزے پہ قرآن بھی پڑھا گیا، سبیل ہے، لنگر ہے، اللہ نہ انہوں نے پانی پیا نہ انہوں نے کھانا، انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے صبر کیا، انہوں نے کیا کیا؟ وہ لڑے، انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے جانیں ایک ایک کر کے پیش کی حضرت، انہوں نے کیا کیا؟ نانے کے دین پہ پیرا دیا، انہوں نے کیا کیا؟ نانے کی شریعت پہ پیرا دیا، انہوں نے سر اپنا سجدے میں کٹوایا، اور کٹوانے کے بعد انہوں نے نیزے پہ تلاوت کی۔ میں صرف سوال یہ کرنے لگا ہوں، لنگر بھی تھا 10 محرم کو، سبیل بھی تھی، صرف اتنا بتا دو تلاوت کیوں نہیں تھی؟ پڑھا جی ہم نے اس 10 محرم کو قرآن شریف؟ کوئی نہیں پڑھا۔ دن آتے ہیں اور ہم کچھ نہیں کرتے، پورا محرم دا مہینہ حضرت صاحب بس یہی کہندے رہے میں تو پنج تن کا غلام، لیکن فجر سے ویکھیا ہونا غلاماں چو ایک بھی نہیں سی ہے، پتہ نہیں کتنے سن سارے غلام۔ ویسے میں آپ سے ایک سوال کرنے لگا ہوں، لالیاں والے ہو، یار 5 تن دا غلام نماز چھڑ سکتا ہے؟ تو پھر اسی کیوں چھڑ دیں؟ محفل میں کہہ کے جاتے ہیں میں تو 5 تن کا غلام، لیکن فجر وچ کوئی بھی نہیں سی، زور چ پتہ نہیں غلام صاحب کتنے سن،
असर पता नहीं कितने पढ़ी गुलाम साहब ने, मगर पता नहीं किहड़ी मस्जिद च पढ़ी। इशा च कदी गुलाम साहब लभे ही नहीं है।